पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात से मुताल्लिक अज खुद नोटिस पर जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस जमाल मंदोखेल ने तफसीली इख्तलाफी नोट जारी कर दिया। कहा, अदालत का दायरा इख्तियार जजिस की ख्वाहिश नहीं, आइन तय करता है। अज खुद नोटिस के इख्तियार से मुताल्लिक फुल कोर्ट के जरिए पॉलिसी बनाना होगी। अदालत को एक शख्स पर नहीं छोड़ा जा सकता। चीफ जस्टिस के इख्तियार को रेगुलेट करने की जरूरत है। जस्टिस याया अफरीदी और जस्टिस अतर मिनुल्लाह के फैसलों से इत्तफाक के बाद ये फैसला इख्तिलाफी नहीं रहा। 4-3 की अक्सरियत से अदालती हुक्म बन गया है। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस जमाल मंदोखेल के इख्तिलाफी फैसले का मतन, कहा, वन मैन शो अख्तियारात पर नजरसानी का ये बेहतरीन वक्त है। सो मोटो बेंच की तश्कील और मुकदमात मुकर्रर करने से मुतालिक नए रूल्स तमाम जजेस की मंजूरी से बनने चाहिए। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात से मुताल्लिक केस, सुप्रीम कोर्ट ने विफाक, इलेक्शन कमीशन, निगरान हुकूमतों और गवर्नर समेत फरीकैन को नोटिस जारी कर दिए। इंतखाबात के लिए पीटीआई और हुकूमत से पुरअमन रहने की यकीन दहानी मांग ली। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, आइन की तशरीह हुकूमतें बनाने या गिराने के लिए नहीं होती। इंतहाई अफसोसनाक सूरत हाल है कि तमाम फरीकैन दस्तो गिरेबां हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की 7 मुकदमात में अबूरी जमानत मंजूर कर ली। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने रिमार्क्स दिए कि इमरान खान साबिक वजीर आजम हैं, इनसे सिक्योरिटी वापस लेकर बहुत गलत काम किया गया। सिक्योरिटी का मसला हल होने तक केस की हाई कोर्ट में ही समाअत की हिदायत। इंतजामिया को नोटिस जारी कर दिया गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एफआईए और इस्लामाबाद पुलिस से इमरान खान के खिलाफ मुकदमात की तफसीलात तलब कर ली। दौरान समाअत पीटीआई वकील ने वजीर दाखिला के बयान की कॉपी पेश की, इंतकामी कार्रवाई की शिकायत की, गैर कानूनी गिरफ्तारी रोकने की इस्तदा की। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि आपकी दरख्वास्त मंजूर करूं तो क्लाइंट कानूनी तौर पर गिरफ्तार हो जाएगा। सीनियर नायब सदर नून लीग मरियम नवाज की जेर सदारत इजलास, नवाज शरीफ के खिलाफ गैर मुनसिफाना और इंतकामी कार्रवाइयों को अवाम के सामने लाने का फैसला। इमरान खान और सहूलतकारों के बारे में तमाम हकायक अवाम के सामने लाने की हिकमत अमली पर इत्तफाक किया गया। शुरका से खिताब में मरियम नवाज ने कहा, इमरान खान माजी का किस्सा बन चुका है। मुज़ाकरात हो सकते हैं लेकिन 1 पॉइंट एजेंडा है कि इलेक्शन करवाएं। इमरान खान ने बता दिया, कहते हैं जो अंपायर को साथ मिलाकर खेलते हों उनको लेवल प्लेइंग फील्ड का क्या पता। मुल्क में रूल ऑफ लॉ का खात्मा हो चुका। राना सनाउल्लाह अगर मुकाबला ही चाहते हैं तो जान लें शिकस्त उनकी ही होगी। इमरान खान फाशिस्ट आदमी हैं, इनके कहने पर इलेक्शन नहीं होगा। वफाकी वजीर रेलवे ख्वाजा साद रफीक कहते हैं, अगर फॉरेन फंडिंग, तोशाखाना और बिलियनरी सुनामी की वारदातें होंगी तो मुल्क लूटने के गुनाह पर कानून हरकत में आएगा। इलेक्शन 30 अप्रैल को नहीं हो सकते क्योंकि मर्दमशुमारी हो रही है। पॉलिटिकल पार्टीज और इलेक्शन कमीशन का चोरी दामन का साथ है और हम इंशाअल्लाह वो तावन देने के लिए तैयार हैं। हम इलेक्शन कमीशन के हाथ मजबूत करने के लिए तैयार हैं अगर वो इंतखाबात की तरफ बढ़ते हैं। और ये जो फैसला उन्होंने किया है, नोटिफिकेशन जो किया 8 अक्टूबर का, उस पर हमें तहफ़्फ़ुज़ात हैं। हमने उसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर रखा है। हम समझते हैं वो आइन से रूगर्दानी है। इंतखाबात के लिए मिलकर बैठकर बात कर सकते हैं लेकिन हुकूमत की नीयत में खलल है। शाह महमूद कुरैशी कहते हैं, लैपटॉप्स की तकसीम और पीएसएल के लिए पैसे हैं, इलेक्शन के लिए नहीं। जलसा रोकने के लिए कंटेनर्स लगाए गए तो क्या जलसा नहीं हुआ? ये लोग अदलिया को दबाव में लाना चाहते हैं। उम्मीद है अदलिया आइन का तहफ़्फ़ुज़ करेगी। मुशीर वजीर आजम कमर जमान कायरा कहते हैं, इस वक्त मुल्क में हिजानी कैफियत है। मुल्क में मुकालमा और मुबाहिसे के बजाय गुस्से से काम लिया जा रहा है। इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबात की 8 अक्टूबर तारीख दी है। इंतखाबात के मुकर्ररा वक्त से देर किसी सूरत मुमकिन नहीं।
پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں طویل عرصے کے بعد پی ٹی آئی کے سینیٹرز کی واپسی. شہزاد وسیم نے کہا قانونی اور آئینی طریقے سے ہاؤس کو جلد مکمل کیا جائے. وفاقی وزیر اسد محمود نے پی ٹی آئی کو بغیر میوزک کے جلسہ کرنے کا چیلنج دے دیا. تقریر کے دوران کھلاڑی سینیٹرز احتجاج کرتے ہوئے اسپیکر کے ڈائز کے سامنے آ گئے اور نعرے بازی شروع کر دی. اجلاس 10 اپریل تک ملتوی کر دیا گیا. قومی اسمبلی کا اجلاس. سابقہ فاٹا کو وعدے کے مطابق بجٹ فراہم نہ کرنے پر محسن داوڑ اور وفاقی وزراء مفتی عبدالشکور اور ساجد طوری نے واک آؤٹ کیا. اجلاس میں اسلام آباد میں خواتین کے خلاف بڑھتے جرائم پر توجہ دلاؤ نوٹس پر بحث کی گئی. سیلاب زدگان کی امداد پر بریفنگ دی گئی. پی ٹی آئی کے نو منتخب رکن محسن لغاری نے اپنے عہدے کا حلف اٹھا لیا. چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان نے رانا ثناء اللہ کے بیان سے متعلق درخواست اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر کر دی. موقف اپنایا. وزیر داخلہ نے انٹرویو میں براہ راست دھمکیاں دیں. آئی جی اسلام آباد اور ایس ایس پی کو میری گرفتاری سے روکا جائے. انسداد دہشت گردی عدالت لاہور نے حسان نیازی کی جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد کرتے ہوئے ملزم کو 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیجنے کا حکم دے دیا. سابق وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کو بھی لاہور ہائی کورٹ سے ریلیف مل گیا. عدالت نے درج مقدمات کی تفصیلات طلب کرتے ہوئے اینٹی کرپشن کو تادیبی کارروائی سے روک دیا. لاہور ہائی کورٹ نے نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی تقرری کے خلاف درخواست پر محفوظ فیصلہ سنا دیا. عدالت نے نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کی تقرری کے خلاف درخواست خارج کر دی. سندھ کے 15 اضلاع میں بلدیاتی انتخابات کی ری پولنگ کے تمام 59 نشستوں کے غیر سرکاری اور غیر حتمی نتائج موصول. غیر سرکاری اور غیر حتمی نتائج کے مطابق پیپلز پارٹی نے 39 نشستیں جیت کر میدان مار لیا، جبکہ 6 نشستوں پر جی ڈی اے کامیاب رہی. 9 سیٹوں پر آزاد امیدوار جیت گئے. بلاول بھٹو کی ہدایت پر الیکشن کمیشن کو خط لکھ دیا ہے. مرتضی وہاب کہتے ہیں سیکریٹری بلدیات نے الیکشن کمیشن کو خط لکھا ہے. بلاول بھٹو نے بلدیاتی انتخابات سے متعلق سندھ ہائی کورٹ جانے کی ہدایت کی تھی. عام انتخابات سے قبل میئر اور ڈپٹی میئر کے انتخابات کرائے جائیں. بے شمار لوگ ایسے ہیں جو بس کے ریکارڈ میں نہیں ہیں، ان کو دقت پیش آ رہی ہے، اور جو لوگ یہاں پر آ رہے ہیں اور ان کو کہا جا رہا ہے کہ آپ کا نام نہیں ہے یا آپ کا اندراج نہیں ہے، ان کے لیے اب وہاں پر علیحدہ کاؤنٹرز کھولے جائیں گے، ان کا وہیں اندراج ہوگا. جنہوں نے ابھی تک ایک بھی تھیلا نہیں لیا، کل سے ان کو یکمشت 3 تھیلے ملیں گے فری، تاکہ ان کو 2 بار نہ آنا پڑے. جن کو 1 تھیلا مل گیا ان کو کل سے 2 تھیلے ان کو مل جائیں گے. وزیر اعظم شہباز شریف کا راولپنڈی میں مفت آٹا تقسیم مرکز کا دورہ. کمشنر راولپنڈی کی وزیر اعظم شہباز شریف کو آٹا مرکز کے حوالے سے بریفنگ. وزیر اعظم نے عوام کے مسائل سنے اور ان کے فوری حل کی یقین دہانی کروائی. وزیر اعظم فردن آٹا مرکز میں لوگوں کے پاس گئے. آٹا مرکز پر آئے ہوئے افراد کو فی کس 20 کلو آٹے کے تھیلے فراہم کیے گئے. ڈیرہ اسماعیل خان کے علاقہ درہ زندہ میں مفت آٹے کے سرکاری ٹرک پر شہریوں نے ہاتھ صاف کر دیا. لوگوں کو مفت آٹے کے ٹرک سے تھیلے لے جاتے ہوئے واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے. خواتین اور بزرگوں کی بڑی تعداد بھی موجود. پولیس نے ہوائی فائرنگ اور لاٹھی چارج کر کے 3 ٹرک لوٹنے سے بچا لیے. اور جنت کا ٹکڑا ارض پاک پر خوبصورتی میں اپنی مثال آپ. سیاحوں کی جنت کے نام سے مشہور خیبر پختونخوا کا سیاحتی مقام شوگران.